अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। आइए आइए मिर्ज़ा साहब तशरीफ़ रखिए। बड़े दिनों बाद तशरीफ़ लाए हैं हमारे गरीब खाने पर, और वो भी इस वक्त। सितारा बाई ने अपने ख़ास अंदाज और मुतरन्नुम आवाज़ से मिर्ज़ा फ़ाखिर अली से बहुत दिनों बाद आने की शिकायत की और सलीके से सजे और ज़ेबो आराइश में नहाए कमरे में नरमो दबीस कालीन पर एक तरफ बैठने को कहा और ख़ुद भी वहाँ पड़े गाँव तकिए से पुश्ते लगाए अपने मखसूस अंदाज में बैठ गई। सितारा बाई एक नहायत ही खूबसूरत और मुतनासिब जिस्म की मालिक थी। अगरचे उसकी उम्र अब ढल चुकी थी, मगर फिर भी 60 साल उम्र में भी वो एक सदाबहार और 20 साल दोशीज़ा लगती थी। अपनी तरफ कदम बढ़ाने वाले लोगों का अपने हुस्न से फ़ायदा उठाते हुए अच्छी खासी दौलत वसूल करके दिल खोल कर उसका दिल खुश करती, चाहे वो इंसान किसी भी उम्र का हो। इससे उसको कोई सरोकार न था, और उसमें ख़ास बात यह थी कि जो उसकी तरफ एक बार बढ़ता तो उस पर ऐसा नशा छा जाता कि हर दूसरे रोज़ पागलों की तरह दोबारा हाजिर होता। अगर वो अपने साथ मुकर्रर की हुई रकम लाता तो उसकी ख्वाहिश पूरी हो जाती, और इस तरह हर रात अपनी ढेरों दौलत सितारा बाई पर पानी की तरह बहा था। और फिर जब वो अपनी तमाम दौलत उस फितना खेज हसीना पर लुटा चुका होता, तब भी वो एक तिश्नगी पाकर आहिस्ता आहिस्ता भयानक मौत की वादी में गिरता चला जाता। 70 साला फ़ाखिर अली दिल्ली शहर के बहुत बड़े रईस थे। उनकी बेपनाह दौलत ने उन्हें अय्याश बना दिया था। बकौल उनके कि अल्लाह ताला ज़िंदगी एक बार देता है, उसे खुलकर जिया जाए, ताकि जब उम्र का आखिरी हिस्सा आए तो दिल में कोई हसरत बाकी न रहे। अपने इस कौल पर अमल करते हुए वो अब तक हसीना पर अपनी खूब दौलत लुटाने आते थे। इस पूरे शहर में सर फहरिस्त मिर्ज़ा फ़ाखिर अली ही थे जो अपनी नौजवानी से अब तक सितारा बाई की मुकर्रर की हुई रकम देते आए थे। हालांकि मिर्ज़ा साहब की नौजवानी में ही उनकी पसंद की शादी हुई, जो कि खूबसूरत और हसीन लड़की सुरैया से हुई थी, जिनसे उनके 3 बेटे हुए, मगर अब तक सितारा बाई से वो अपना पीछा न छुड़ा पाए थे। इसकी वजह फ़ाखिर साहब की इंतहाई शौक़ थी या मजबूरी, ये फ़ाखिर साहब ही जानते थे। बहुत दिन गुजरे। सितारा बाई के पास मिर्ज़ा फ़ाखिर अली के आने में कुछ तातुल आ गया था, और बहुत दिनों बाद मिर्ज़ा फ़ाखिर अली को अचानक अपने सामने पाकर सितारा बाई को तशवीश हुई। जनाब, आप तो ईद का चांद बन गए मिर्ज़ा साहब, जो आपका दर्शन करने के लिए हमें इतना इंतज़ार करना पड़ा। सितारा बाई ने अपने हुस्न का जादू जगाते हुए अपनी रसीली आवाज़ में अदाए दिलरुबाई से कहा, नहीं नहीं सितारा, ऐसी बातें ना कीजिए। भला हमारी क्या औकात है कि आपको हमारी राह तक ना पड़े। असीर तो हम आपके हो चुके हैं। हम ही क्या, जो भी एक बार आपके पास आया है वह आपको मरते दम तक भुला पाया है? नहीं, चाह कर भी नहीं। फिर भला मेरी क्या मजाल है कि मैं आपका हसीन सरापा लम्हे भर के लिए भी अपनी नज़रों से ओझल कर सकूं। आप ही तो हमारे प्यार की इब्तिदा और इश्क की इंतहा हैं। मुसलसल बुढ़ापे से हमकिनार और मौत की वादी की तरफ गामजन 70 साला मिर्ज़ा फ़ाखिर अली के मुंह से ऐसी बातें सुनकर सितारा बाई के याकूती लबों पर मुस्कुराहट उभर आई। फिर एक तंजिया नज़र मिर्ज़ा के पूरे वजूद पर डाली, गोया अपनी उम्र को देखते हुए मिर्ज़ा साहब के मुंह से अपने बारे में ज़मीन आसमान एक करते तारीफ़ी जुमले सुनकर उसका मजाक उड़ा रही हो। फिर मुस्कुराते हुए बोली, मिर्ज़ा साहब, हमें लगता है कि आप यहाँ अपना दिल खुश करने की बजाय कुछ ख़ास बात कहने आए हैं। क्या हमने दुरुस्त अंदाज़ा लगाया है? हाँ, बजा फरमाया आपने। हम इस वक्त आपके कोठे पर इसलिए ही आए हैं कि आपको अपने बेटे की शादी की दावत दें, और रात की महफिल में वहाँ लोगों के दिलों को मुट्ठी में कर देने के लिए और दिलो दिमाग पर नशा तारी करता एक ऐसा मुजरा पेश करें कि महफिल में बैठे सभी लोग उंगश्ते बदंदा हो जाएं, यानी दांतों तले उंगली दबा लें। ये बात शायद सभी जानते हैं कि आपके हुस्न के चर्चे ना सिर्फ पूरी दिल्ली में बल्कि उसके गिरदोनवाह के कई शहरों में मशहूर हैं, और हर कोई आपको एक नज़र देखने को बेताब है। हमने अपने बेटे की शादी पर सभी अच्छे और बड़े घरानों के रईसों और नवाबों को आसपास के शहरों से भी बुलवाया है। मेरे चंद दोस्तों ने मुझे मशवरा दिया है कि मैं रात में कुछ कैफ़ो सरूर का भी इंतज़ाम करूं, ताकि मेरे बेटे की शादी को दिल्ली की सबसे खूबसूरत हुस्न की देवी सितारा बाई के उस मुजरे को लोग ताउम्र याद रख सकें। बस आपको उनके सामने एक ऐसा होशरुबा मुजरा पेश करना है कि उस महफिल में आए सभी रईस व नवाब हमारी महफिल को सदा याद रखें, और इसकी आपको मुँह कीमत दी जाएगी। अच्छी बात कही आपने मिर्ज़ा साहब, आप बेफिक्र हो जाइए। हम ऐसा जादू जगाएंगे कि तमाम लोग सांस लेना ही भूल जाएंगे, और जब हमारा नाम लेंगे तो उसके साथ आपको भी याद करना ज़रूरी समझेंगे, क्योंकि उन चंद खुश नसीबों में एक आप भी सर फहरिस्त हैं जो हमारी मुँह मांगी कीमत अदा कर पाते हैं। अब बताइए,
उस सुहानी शाम का आखिरी निकात कब होना है? सितारा बाई ने एक तरफ रखे चांदी के पानदान में से एक पान बनाकर अपने मुंह में रखा और एक मिर्ज़ा फ़ाखिर अली की तरफ बढ़ाते हुए कहा। मिर्ज़ा फ़ाखिर अली ने आगे बढ़कर वो पान लिया और अपने मुंह में रख लिया, फिर गोया हुए, भाई तकरीब वही शाम 7 बजे, बस आप ज़रा जल्दी आ जाइएगा ताकि हम ज़रा साथ मिलकर 2-4 बातें भी कर लें। ओह हाँ, मिर्ज़ा फ़ाखिर अली को कहते कहते जैसे अचानक कुछ याद आ गया हो, वो अपने माथे पर हाथ रखते हुए बोली, मैं तो भूल ही गया। देखिए ना उम्र का तकाजा, इस उम्र में भी इंसान कैसा हो जाता है। समात, बसारत और शऊर किस कदर कमज़ोर हो जाती है। सब कुछ उम्र रफ्ता के साथ है। अगर किसी चीज़ पर नहीं असर पड़ता तो वो हैं ख्वाहिशात। शायद यही वजह है कि इस उम्र में भी मेरे कदम आपके कोठी की धूल चाटने से बाज नहीं आते। फिर आपको भी तो इस कोठे पर रौनक अफरोज़ हुए काफ़ी अरसा गुजर चुका है। आपने पहली ही नज़र में मुझे दीवाना कर दिया था। उस वक्त हम 22 साल के अच्छे खासे खुशशक्ल नौजवान हुआ करते थे। मगर देखिए ना हैरत की बात, जो अक्सर मुझे परेशान किया करती है कि मेरी ज़िंदगी का सूरज दिन ब दिन ढलता जा रहा है और आप हैं कि हर रोज़ एक नया रूप, नई ताजगी और भरपूर जवानी लिए हुए होती हैं। हालांकि हम दोनों की उम्रों में कुछ खास फर्क नहीं होगा। आपकी ज़िंदगी का यही राज ना सिर्फ मुझे बल्कि यहाँ कदम रखने वाले हर शख्स को हैरत के समंदर में गौताज़न होने पर मजबूर कर देता है। फ़ाखिर अली जज्बात की रो में और चेहरे पर शदीद तशवीश का इजहार लिए कहते चले जा रहे थे। शायद उन्होंने सितारा बाई के चेहरे पर ख़ास ध्यान नहीं दिया था, जो मिर्ज़ा साहब की बातों पर गुस्से से लाल हो गया था और आंखें सुर्खंगार हो गई थी। बस कीजिए मिर्ज़ा साहब, सितारा बाई की दीवारों में शिगाफ डालती कहर आलूद आवाज़ जब मिर्ज़ा के कानों में पहुंची तो वो एकदम बौखला गए और उनकी बोलती बंद हो गई। वो कनखियों से सितारा बाई के सुर्ख चेहरे को देख रहे थे। मिर्ज़ा फ़ाखिर अली, आप शायद भूल रहे हैं कि हम आपसे मुतादिद बार ये कह चुके हैं कि आप बार बार अपनी बुरी ज़बान को इस बात की ज़हमत ना दिया करें कि वो मेरे बारे में किसी भी किस्म का खोज लगाए। लेकिन मुझे लगता है आपके दिमाग में मेरी बात शायद बैठती नहीं, तभी तो आप रोज़ रोज़ यही बात लेकर बैठ जाते हैं। आखिर आप चाहते क्या हैं कि आपको भी? नहीं सितारा, हमारा वो मतलब हरगिज़ ना था। हम तो बस यूं ही। मिर्ज़ा फ़ाखिर अली सितारा बाई का जहर उगलता गुस्सा देखकर एकदम बौखला गए और खसियानी हंसी हंसते हुए शर्मिंदगी से बोले, हम तो बस यूं ही मजाक कर रहे थे और आप हैं कि इतनी दुरुस्त हो गई। अच्छा ठीक है, अब हम ये बात हरगिज़ ना करेंगे, माफ़ कर दीजिए हमें। मिर्ज़ा ने शदीद शर्मिंदगी से हाथ जोड़ते हुए माजरत की। सितारा ने एक नज़र मिर्ज़ा के चेहरे पर डाली, फिर अदाए बेनियाजी से कहा, ठीक है, हम आपको माफ़ किए देते हैं। कहिए, क्या कहने वाले थे आप? हाँ, तो हम ये कहना भूल गए कि हमारे बेटे के कुछ दोस्त आसपास के शहरों से आने वाले हैं, इसलिए तकरीब ज़रा देर से रखी जाएगी, यही कोई 12 बजे या इससे कुछ पहले, मिर्ज़ा ने कहा। अच्छा तो फिर ठीक है, हम आपके मुकर्रर करदा वक्त पर पहुंच जाएंगे। मगर सितारा बाई किसी सोच में पड़ गई। मगर आज चांद की कौन सी तारीख है? सितारा बाई ने न जाने किन ख्यालों में खोए हुए खुद कलामी की, जिसे मिर्ज़ा साहब ने सुन ली और फ़ौरन बोल उठे, आपने हमसे कुछ कहा? नहीं, हम आपसे हम कलाम नहीं हैं, सितारा ने चौंक कर कहा। लेकिन हमने सुन लिया है और हम जानते हैं कि आपकी परेशानी की वजह क्या है, मिर्ज़ा ने कहा, फिर कुछ सोचते हुए बोले, ओह ये तो बहुत बुरा हुआ, क्योंकि आज चांद की 14वीं ही है। बकौला आपके आप चांद की 14वीं रात को अपने आप को एक कमरे में कैद करके पूरी रात इबादत करती हैं और कोई मुजरा नहीं करती। हम भी किस कदर अहमक हैं। तारीख रखते वक्त ये बात तो अपने बूढ़े दिमाग में रख भी ना पाए। मगर आप ज़रा सोचिए अब क्या हो सकता है। शादी की दावत तो हम सबको चंद दिन पहले ही दे चुके हैं और चूंकि आज ही शादी मुतवक्के है, इसलिए कुछ करीबी रिश्तेदार मेहमान रौनक अफरोज़ भी हो चुके हैं। अब तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। अगर आप बुरा ना माने तो एक बात कहें, मिर्ज़ा ने आहिस्तगी से इस तरह कहा जैसे कोई बहुत राज की बात बताने वाले हों, जिसे सुनते हुए भी सितारा बाई ने कोई जवाब नहीं दिया, गोया उनकी बात को नज़रअंदाज करके भी सुनना चाह रही हो। देखिए सितारा बाई, अगर आप आज की रात इस तरीके को जिसको आपने गुज़िश्ता 15 सालों से अपनाया हुआ है, बस आज की रात छोड़ दीजिए। अगले में आप वही मखसूस इबादत के लिए 2 रातें ही मुख्तस कर लीजिएगा। मेहरबानी करके इस उसूल को आज रात के लिए तोड़ डालिए। अगर आपने ऐसा ना किया तो हमने जो अपने तमाम दोस्तों में शेखियाँ बघारी हैं वो हमारा जीना हराम कर देंगे, हम बदनाम होकर रह जाएंगे। अगर आपने ऐसा ना किया तो हम उन लोगों के तंजिया नश्तर से नहीं बच पाएंगे। नहीं मिर्ज़ा साहब, ये भला कैसे हो सकता है? जो उसूल हमने गुज़िश्ता 15 सालों से अपनाया हुआ है वो हम सिर्फ आपके कहने पर अचानक कैसे तोड़ सकते हैं? आपको ये पहले सोचना चाहिए था कि जो दिन आप मुख्तस कर रहे हैं उस पर आप हमें पा सकेंगे कि नहीं। नहीं मिर्ज़ा साहब, हमारी मजबूरी है, हम नहीं आ पाएंगे।
सितारा बाई मिर्ज़ा की बात से कतई इनकार करते हुए उठ खड़ी हुई। मिर्ज़ा फ़ाखिर अली के दिल में तो जैसे अपने बेटे की शादी की खुशी से ज़्यादा वक़ूफ़ पज़ीर होने वाले उस मुजरी की खुशी पिन्हा थी, मगर जवाब में इनकार की सूरत में वो तड़प गए और उठते हुए इल्तिजाई लहजे में कहना शुरू किया, खुदा के लिए ऐसा मत कहें, हमने अपनी दौलत के तमाम दरवाजे सिर्फ आप पर लुटाए हैं और अब तक लुटाते आ रहे हैं, जिससे आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकती हैं कि हम आपके कितने बड़े कदरदान हैं। बस इस बात का लिहाज रखते हुए आप हमें नाउम्मीद मत लौटाएं। भले आप उस रात के लिए चंद मिनट ही आइएगा। हमें पता है आपको महफिल में रंग जमाने और लोगों को अपने जलवे से मुतहय्यर करने के लिए चंद मिनट भी बहुत हैं, और इसकी भी आपको उतनी ही कीमत दी जाएगी जितनी कि आप चाहती हैं। सितारा बाई का चेहरा, जो कुछ देर पहले सोच, फिक्र और परेशानी की तस्वीर बने हुए था, मिर्ज़ा की इस बात पर कदरे पुरसुकून अंदाज में कुछ देर सोचने के बाद बोली, ठीक है मिर्ज़ा साहब, हम आएंगे आपकी महफिल में, लेकिन 12 बजने के बाद सिर्फ आधे घंटे के लिए। याद रखिएगा मिर्ज़ा, ना मैं 12 बजने से कबल आ सकती हूँ और ना ही उसके आधे घंटे गुजरने के बाद मज़ीद आपकी महफिल में ठहर सकती हूँ। सितारा बाई के इस फैसले पर मिर्ज़ा फ़ाखिर अली का चेहरा खुशी से चमक उठा और उसने आगे बढ़ते हुए अपने झुर्रियों भरे हाथों से सितारा बाई के नरमोगुदाज और नाजुक हाथों को थामते हुए बोसा लिया और फरते मुसरत से बोले, हमें आपसे यही उम्मीद थी। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ये एजाज़ बख्शा। अब बेफिक्र होकर आइएगा, आपको आपके मुकर्ररा वक्त पर कोठे पर पहुंचा दिया जाएगा। हमारी महफिल में आए सभी मेहमानों की निगाहें आपकी मुंतज़िर होंगी। अच्छा, अब इजाज़त दीजिए और ये लीजिए आपसे मुलाकात की हकीर सी कीमत। मिर्ज़ा फ़ाखिर अली ने अपने साफ, शफाफ और उजले कुर्ते की जेब से सुर्ख रंग की एक पोटली निकाली और सितारा बाई की तरफ बढ़ा दी। फिर मिर्ज़ा खरामा खरामा कदम बढ़ाते अपने घर की राह चल दिए और सितारा बाई पोटली को अपनी मखसूस जगह रखने के बाद उस कमरे से बाहर निकल आई और चलते चलते उस कोठे के बाईं जानिब पहुंची, जहां एक खुला सहन था जिसके फर्श पर तह दर तह मिट्टी जमी हुई थी। यूं लगता था कि गोया सालों साल यहाँ की सफाई न की गई हो। उससे आगे चलते हुए दाईं जानिब कोने में एक ही कमरा बना हुआ था जिसका दरवाज़ा बंद था। सितारा बाई नंगे पांव चलते चलते उस दरवाजे के सामने आकर रुक गई। दरवाजे पर एक बड़ा और कदीम तर्ज का ताला लगा हुआ था। सितारा बाई के मुसलसल ताले पर आंखें गाड़ने पर वो अज खुद खुल गया और उसकी चटखानी एक तरफ हो गई और फिर दरवाज़ा हल्की सी चरचराहट के साथ खुल गया और सितारा बाई अंदर चली गई और फिर दरवाज़ा आहिस्ता आहिस्ता बंद होता चला गया। मिर्ज़ा फ़ाखिर अली की कोठी को खूब सजाया गया था। एक तरफ एक बड़ा सा कमरा था, उसके अंदर दाखिल होने पर दाएं बाएं रेशमी पर्दे की जर्क बर्क झालरें लगी हुई थी और नायाब किस्म की मोतियों की लड़ियाँ लटकाई गई थी। पूरे फर्श पर नीले रंग का नफीस कालीन बिछा हुआ था और उसके वस्त में एक दूसरी मखमली चादर गोलाई में बिछाई गई थी और दीवार से गाँव तक ये लगे हुए थे। पूरा कमरा मशहूर कुन खुशबू से मुअत्तर था। आहिस्ता आहिस्ता पूरा कमरा मेहमानों से भर चुका था। इसी कमरे में मिर्ज़ा फ़ाखिर अली बैठे अपने ख़ास दोस्तों से हंसी मजाक में मसरूफ़ थे। कभी कमरा उनके पुरजोर कहकहों में डूब जाता तो कभी मजाक ही मजाक में एक दूसरे पर तनकीदी फ़िक्रे कसे जाते। उन सबकी आंखों में इंतज़ार था कि बातों के दौरान भी उनकी नज़रें बार बार दरवाजे की तरफ उठती। उनमें वो लोग भी शामिल थे जो सितारा बाई को पहले भी देख चुके थे और वो भी थे जो पहली बार देखने वाले थे। उन सबके दिलों की हालत अजीब हुए जा रही थी। कोई अपने दिल की हालत को संभालने के लिए बातों में मसरूफ़ था तो कोई इसी वजह से खामोश इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होने का इंतज़ार कर रहा था। उन तमाम दिल फेंक और अय्याश लोगों में मिर्ज़ा फ़ाखिर अली के छोटे बेटे मिर्ज़ा आमिर अली भी थे, जिसकी उम्र तकरीबन 20 साल थी। अपने दोस्त हशमत सिद्दीकी, जो उसके पड़ोसी होने के साथ हम उम्र भी थे, तमाम लोगों से छुपे छुपे होने वाले तमाशे के इंतज़ार में थे। वो दोनों मिर्ज़ा फ़ाखिर अली की नज़रों से ओझल थे ताकि मिर्ज़ा उन्हें देख ना पाए, और क्योंकि इस रंगीन महफिल में बैठने की उन्हें इजाज़त नहीं थी। मिर्ज़ा खुद भले अय्याश किस्म के थे, लेकिन उन्होंने अपने तीनों बेटों को मुकम्मल तौर पर अपने काबू में रखा हुआ था। मजाल थी कि उन तीनों में से कोई एक भी मिर्ज़ा की ज़रा भी हुक्म उदूली करे। मिर्ज़ा ने घड़ी की तरफ निगाह दौड़ाई। उस वक्त 11:30 बज रहे थे। तब उनके कानों में उन्हीं की उम्र के एक शख्स की बेताबी में डूबी आवाज़ उभरी, अरे मिर्ज़ा, कितनी देर हो गई है? वो हुस्न की देवी अभी तक नहीं आई? क्या हमारी ज़िंदगी की घड़ियाँ पूरी हो जाएंगी तब आएगी क्या वो हुर परी? नवाब साहब, सब्र कीजिए, सब्र। अभी तो पूरा आधा घंटा बाकी है। सिर्फ आपकी नहीं, हम सबकी जान पर बनी हुई है। इस उम्र में आप भी मिर्ज़ा की तरह बेचैन हुए जा रहे हैं। अरे इस तरह भी कैफियत तो हम पर तारी होनी चाहिए कि हम 24-25 साल नौजवान हैं। आप पर यह बेसब्री की कैफियत जेब नहीं देती। सादिक साहब के इस तरह जुमले पर महफिल में बैठे एक नौजवान ने एक तनकीदी जुमला महफिल के तमाम उम्र रसीदा लोगों के गोश गुजार किया।
और अपने साथ बैठे दूसरे नौजवान के कान में सरगोशी करके दबी हंसी हंसने लगे। नौजवान के इस जुमले ने सादिक साहब के तन बदन में आग लगा दी। तब वो चिढ़कर बोले, अरे मियाँ, भले हमारी जिंदगी के चिराग की लो अब धीमी पड़ गई है, लेकिन हमारी ख्वाहिश फिर भी जवान है, और हमारे जिस्म में तुम जवानों से ज़्यादा ताकत है। अगर हम तुम्हें पछाड़ना चाहें तो यकीन जानो, हमें मिनट भी ना लगे। बुजुर्गवार, आपकी इस खोखली बातों में कोई वजन नहीं है। हम अच्छी तरह जानते हैं कि कितनी ताकत है आपके इस नहीफ और नज़ार जिस्म में। इस बात पर फिर महफिल के तमाम नौजवान खिलखिलाकर हंस पड़े। इस बार तो बुजुर्ग कुछ और भी चिढ़ गए। अब उनके लब खोलने पर उनकी तनकीदी गुफ्तगू बाकायदा लड़ाई की सूरत इख्तियार कर जाती। मिर्ज़ा फ़ाखिर अली उठे और दोनों को खामोश कराते हुए कहा, अरे भाइयों, खुशगवार महफिल में हसद की आग जला रहे हो। कौन जवान है कौन बूढ़ा, छोड़ो इन बातों को। ये महफिल इसलिए रखी गई है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने जी को बहला सकें, लेकिन आप लोग तो ऐसे लड़ रहे हैं जैसे आपकी कोई पुरानी दुश्मनी हो। अरे ये ज़िंदगी खुदा की नेमत है, खुलकर जियो, फिर लौट कर नहीं आने वाली। इसलिए जितना हो सके इसे खूब से खूब तर बनाओ। खैर, मेरा काम था तुमसे अपने दिल की बात करते हुए तुम्हें समझा देना। अब तुम सब एक दूसरे पर तनकीदी निश्तर फेंकने की बजाय इस सुहानी महफिल से जो सिर्फ तुम्हारी वजह से रखी गई है, लुत्फानंदोज होते रहो। ये कहने के बाद मिर्ज़ा फ़ाखिर अली ने शराब की बोतल उठाई और पैमाने भर भर के सबको देते गए। मिर्ज़ा की पुरजोश गुफ्तगू और शराब गले में उड़ेलने पर तमाम लोग साबिक़ा मौजू गुफ्तगू भूलते हुए फिर से मुस्कुराते और कहकहे लगाते हुए नजर आने लगे। फिर मिर्ज़ा ने आकर अपनी जगह संभाली। तभी मिर्ज़ा के साथ बैठे हुए आगरा से आए उनके ख़ास दोस्त नवाब इम्तियाज़ हाशिम खिसकते हुए मिर्ज़ा साहब के और करीब हो गए और सरगोशी के अंदाज में कहने लगे, फ़ाखिर अली, आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ जो शायद हर किसी के जहन में सितारा बाई को देखते हुए नुमायां तौर पर उभरता होगा। मैं अब तक बीसियों से पूछता आया हूँ, लेकिन इसका जवाब अब तक कोई ना दे सका और ना कोई इसके मुतालिक बात भी करना चाहता है। लेकिन मुझे लगता है चूँकि तुम सितारा बाई के उन मखसूस लोगों में शामिल हो जो शुरू से अब तक उस पर अपनी दौलत पानी की तरह बहाते आए हो, और हर दूसरे दिन उनके पहलू में अच्छा खासा वक्त गुजारने पर तुम्हें थोड़ा बहुत तो इल्म होगा। ज़रूर मेरी बात का जवाब तुम्हारे पास होगा। नवाब इम्तियाज़ हाशिम की इस पुरस्रार गुफ्तगू से मिर्ज़ा फ़ाखिर अली के चेहरे पर एक लम्हे के लिए उलझन उभरी। फिर मुस्कुराते हुए बोले, नवाब साहब, आप तो इस तरह बात कर रहे हैं जैसे कोई बहुत ही राज की बात पूछने वाले हैं। आखिर वो क्या बात है जिसने आपके चेहरे पर एक हैरत और तशवीश नुमाया कर दी है, जिसके बारे में बकौल आपके हम जानते होंगे? दरअसल बात ही कुछ ऐसी हैरत अंगेज़ और ताज्जुब खेज़ है जिसके बारे में हैरत अंगेज़ तौर पर कोई ना जानता है और ना जानना चाहता है, लेकिन जो जितना जानता है वो बताना नहीं चाहता। आखिर ये सब क्या है? क्या तुम भी मुझे नहीं बताओगे जिन सवालों ने मुझे परेशान करके रख दिया है? मिर्ज़ा, जिनके चेहरे पर कुछ देर पहले उलझन उभरी थी, नवाब की इन बातों से वो शिकने मज़ीद गहरी हो गई, जैसे वो जान गए हों कि नवाब उससे क्या पूछना चाहते हैं। फिर भी वो खामोश रहे। कुछ लम्हे बाद नवाब फिर गोया हुए, मेरे कहने का मतलब यह है कि आखिर एक औरत अपनी 60 साल उम्र में एक कम उम्र दोशीज़ा किस तरह लगती है, वो भी इतनी हसीन और फितना खेज के। मर्द तो मर्द, अगर उसे एक औरत भी देख ले तो सब कुछ भूल के दिल महसूस कर रह जाए। क्या तुम्हें नहीं लगता कि इसमें बड़ा ही कोई पुरस्रार राज छुपा है? बात करते वक्त नवाब की हालत अजीब हुई जा रही थी। फिर करवट बदल कर राजदाराना लहजे में कहने लगे, अच्छा ये बताओ, क्या तुमने कभी भी उसकी तबीयत में कोई पुरस्रार सी बात या फिर ऐसी आदत जिसके लिए आपके जहन में उसके मुतालिक शक व शुबात का इजहार हुआ हो? और तुम खामोश हो जाइए नवाब साहब, खुदा के लिए खामोश हो जाइए। अगर आपकी बातें भूले से भी यहाँ बैठे किसी के कानों तक पहुँच गई तो आप नहीं जानते कि आपके साथ क्या किया जाएगा। मिर्ज़ा ने कनखियों से अपने इर्द गिर्द देखते हुए अपने लबों पर अपनी शहादत की उंगली रखते हुए कहा, हम सब कुछ जानते हैं, लेकिन ये सही मौका नहीं है इतनी गंभीर बात को बेमौका छड़ा जाए, इसलिए मैं इस बात का जवाब हरगिज़ नहीं दूंगा। इसके बारे में हम फिर किसी दिन तफसीली बात करेंगे। बस अब मज़ीद कुछ ना बोलिए। और हाँ, आपने महफिल में इन लोगों से सितारा बाई के मुतालिक बात करके बड़ी गलती की है। मगर मिर्ज़ा, नवाब ने कता कलामी करते हुए लब खोले ही थे कि मिर्ज़ा ने हाथ के इशारे से उसे रोकते हुए कहा, नवाब इम्तियाज़ हाशिम, आप मेरे बचपन के ख़ास दोस्तों में से हो, इसीलिए मैं नहीं चाहता कि तुम्हें किसी भी किस्म का नुकसान पहुँचे। बस अब मज़ीद कोई सवाल नहीं। मिर्ज़ा की इस बात पर नवाब खामोश हो गए, मगर आंखों में अब भी कई सवालात थे जिनका जवाब पाने के लिए नवाब बेचैन हुए जा रहे थे। उनके चेहरे पर बेचैनी और परेशानी नुमाया थी। तभी एक नौजवान अंदर आया और मिर्ज़ा से मुतवज्जे होकर कहने लगा, सितारा बाई की डोली यहाँ पहुँच चुकी है, अब वो अपना बुर्का उतारकर चंद सेकंड में आने वाली है। ये कहकर वो नौजवान दरवाजे के एक तरफ खड़ा हो गया। महफिल में बैठे हर शख्स के चेहरे पर एक अनजानी सी कैफियत दौड़ गई।
اور سب سر اٹھا اٹھا کر دروازے کی طرف دیکھنے لگے۔ تبھی وہ پرینما وجود، پیروں میں پائل، ہاتھوں میں کھنکھناتی ہوئی چوڑیاں، خوبصورت ہونٹوں پر لپسٹک، بڑی بڑی گول آنکھوں میں کاجل کی موٹی دھار، لمبے بالوں میں بلدی ہوئی چوٹیاں، کانوں گلے میں گہنے، ناک میں باریک سی لونگ پہنے لوگوں کے دلوں میں بجلیاں گراتی اور ہونٹوں پر دل نشین مسکراہٹ لیے اندر داخل ہوئی۔ اور ہلکے گلابی رنگ کی لمبی سی فراق زیب تن تھی، جس پر بھاری نفیس عمدہ قسم کا کام کیا گیا تھا، اور اس پر چوڑی دار پاجامہ پہنا ہوا تھا، اور سر پر باریک سا دوپٹہ لیا ہوا تھا جس کے دونوں پلو پیچھے تھے اور وہ سر سے ہوتے ہوئے زمین کو چھو رہا تھا۔ اس کا متناسب جسم اس لباس کی خوبصورتی کو چار چاند لگا رہا تھا۔ آداب آداب، ستارہ بائی نے اپنی رسیلی آواز میں دائیں بائیں گھومتے ہوئے گویا لوگوں کے دلوں میں خنجر گھونپ دیے تھے، جو اس کی خوبصورتی کو دیکھ کر مبہوت رہ گئے تھے۔ لیکن ستارہ بائی کے آداب کہنے پر تقریباً سبھی چونک پڑے۔ تب محفل میں بیٹھے ایک نوجوان کی آواز سب کے کانوں سے ٹکرائی۔ ارے مہجبی، تم تو واقعی چاند کا ٹکڑا ہو، سچ میں تمام خوبصورتیوں کی حد تم پر آ کر ختم ہو جاتی ہے، تم انسان نہیں، حور ہو، جنت کی حور۔ اس نوجوان کی یوں سرعام تعریف کرنے پر وہاں لوگوں میں جو بھی بات تھی سبھی یکے بعد دیگرے کہتے چلے گئے، ارے کیا کہا تم نے، چاند کا ٹکڑا؟ نہیں میاں نہیں، اس حسینہ کے سامنے تو چاند بھی شرماتا ہوگا، ایسی خوبصورتی تو آج تلک دنیا کی کسی عورت کو نہ ملی ہوگی، تم سچ میں آسمان سے اتری کوئی اپسرا ہو۔ ادھر مرزا کے چھوٹے بیٹے عامر علی بھی اسے دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ تب آہستہ سے اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے دوست کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا، دیکھا تم نے، لوگ خواہ اس کی تعریف نہیں کیا کرتے تھے، یہ نمونہ تو واقعی تعریف کے قابل ہے، کیا غضب کی خوبصورتی ہے اس کی، دیکھو تو اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے اور خوبصورتی سے لوگوں کو پاگل کیے جا رہی ہے۔ تب اس کے دوست حشمت علی نے بھی سرگوشی کے انداز سے کہا، چھوٹے مرزا کہہ تو سچ رہے ہو، مگر تم بھی اپنے ابا حضور کی طرح اس پر فدا نہ ہو جانا اور ہمارے یہاں آنے کا مقصد نہ بھول جانا، کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کی فتنہ خیزی دیکھتے ہوئے تم وہ باتیں بھول ہی چکے ہو جو ہم دونوں کے درمیان کل ہو چکی ہے۔ نہیں نہیں، ہم کل والی بات نہیں بھولے، وہ بات ہمارے ذہن میں اچھی طرح محفوظ ہے۔ تمہیں تو یاد ہے نا کہ محفل برخاست ہونے پر ہمیں کیا کرنا ہے؟ چھوٹے مرزا نے حشمت علی کو یاد کراتے ہوئے کہا، ہاں ہاں، ہمیں یہاں بیٹھنے کا مقصد اور کل کی ایک ایک بات اچھی طرح یاد ہے، تو بس اب چپ ہو جاؤ اور دیکھتے جاؤ یہاں کیا کیا ہونے والا ہے، اب اپنی آنکھوں کو کھولے اور سماعتوں کو تیز رکھو۔ مرزا فاخر علی اپنی جگہ سے اٹھے، ستارہ کا ہاتھ پکڑتے ہوئے تمام لوگوں کے بیچ میں جو دائرے کی صورت میں خالی جگہ اس کے لیے مختص کر رکھی تھی کھڑا کر دیا اور سب سے گویا ہوئے، لوگوں، جیسا کہ تم لوگ جانتے ہو کہ اس رات ستارہ بائی کوئی مجرا نہیں کرتی، لیکن صرف میرے کہنے پر اور آپ کے بے پناہ چاہنے کی وجہ سے یہ راضی ہوئی ہیں، صرف آدھے گھنٹے کے لیے۔ اب فالتو باتیں کرنے کی بجائے کیوں نہ اس محفل کی شروعات جلد سے جلد کی جائے۔ ضرور ضرور، اب بھی کیا انتظار کراؤ گے؟ اس محفل کی شروعات فوری ہونی چاہیے۔ محفل میں بیٹھے کئی نوجوانوں کی آواز ایک ساتھ گونجی۔ ستارہ بائی نے اپنے دونوں پاؤں میں گھنگرو باندھے اور اٹھتے ہوئے ایک نگاہ پوری محفل پر ڈالی اور اپنی میٹھی آواز اور ہونٹوں پر لوگوں کے دلوں کو چیرتی ہوئی مسکراہٹ لیے ہم کلام ہوئی، اجازت ہے؟ بھائی بالکل اجازت ہے، سب نے یک آواز ہو کر کہا۔ تب رس گھولتی ہوئی مترنم آواز سب کے کانوں میں گونجنے لگی اور ستارہ بائی کے لبوں سے ادا ہونے والے میٹھے گیت پر تھرکتا ہوا جسم ہر کسی کی توجہ کا مرکز بنا ہوا تھا۔ اس کے جسم کے اٹھتے بیٹھتے اور دلوں کو پاگل کرتے نشیب و فراز ہر کسی کو مبہوت کرتے جا رہے تھے۔ کچھ لوگ ستارہ بائی کا رقص دیکھ کر حیرت و تعجب سے گنگ رہ گئے تھے، کچھ اس کے رقص پر ہاتھ اٹھا اٹھا کر داد دے رہے تھے۔ پوری محفل میں لوگوں کے منہ سے ستارہ بائی کی اس جاں افزا رقص کی تعریف گونج رہی تھی۔ تمام لوگ جام پر جام پیتے جا رہے تھے، ہر طرف سے پیسوں کی بارش ہونے لگی، لوگ دل کھول کر روپے اس پر لٹاتے جا رہے تھے۔ غرض پورے کمرے میں جھانجر کی کھنک، طبلے کی دھمک اور پاگل پن سوار کرتے قیامت خیز جسم کے رقص نے تمام لوگوں کو مدہوش کر کے رکھ دیا تھا۔ البتہ مرزا کے بیٹے عامر علی اور ان کے دوست ستارہ بائی کے اس رقص کو محض دیکھ ہی رہے تھے اور انہوں نے آنے والے وقت کے لیے اپنے آپ کو بالکل تیار کر لیا تھا۔ ادھر مرزا صاحب خوشی سے ہلکان ہوئے جا رہے تھے اور ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ان کے خاص دوست نواب امتیاز ہاشم ایک طرف ستارہ بائی کے رقص سے لطف اندوز بھی ہو رہے تھے تو کبھی اچانک پریشانی میں ڈوب جاتے، لیکن پھر اپنے آپ کو دوبارہ اس سے نکالتے ہوئے رقص دیکھنے میں محو ہو جاتے، مگر زبان سے کوئی فقرے بازی نہ کرتے۔ رقص آخرکار اپنے اختتامی مراحل سے گزرتے ہوئے رک گیا اور پوری محفل میں زور و شور سے تالیاں گونجنے لگی۔ اچانک ستارہ بائی نے گھڑی کی طرف نظر دوڑائی۔ اس وقت 1:15 بج رہا تھا کہ ستارہ بائی کے چہرے پر الجھن اور پریشانی کے آثار نمایاں ہونے لگے اور وہ ایک دم سے سرخ ہو گئی۔ اوہ، ہمیں بہت دیر ہو گئی ہے، اب ہمیں چلنا ہوگا مرزا صاحب۔
सितारा बाई ने परेशान कुन लहजे में कहा, जैसे उसकी बहुत ही कीमती चीज़ खो गई हो। मगर आप परेशान क्यों हो गई? क्या कोई मसला है? मिर्ज़ा साहब ने उसे परेशान देखते हुए सवाल किया। महफिल के तमाम शुरा सितारा बाई के हंसते मुस्कुराते चेहरे को एकदम परेशानी के आलम में देखा तो अचानक पूरा कमरा खामोशी में डूब गया। नहीं, हम किसी सवाल का जवाब नहीं दे सकते, हमें जाना होगा। ये कहते हुए सितारा बाई कमरे से बाहर निकल गई। अरे लेकिन सुनिए तो, अपना मुआवजा और ये पैसे, मिर्ज़ा ने ज़मीन पर पड़े हुए उस पर लुटाए गए पैसों की तरफ इशारा करते हुए कहा। मगर मिर्ज़ा की ये बात बीच में ही रह गई और सितारा बाई तेज़ी से कमरे से बाहर निकल गई। ये औरत तो आज तक मुझे समझ नहीं आई। माना कि उसकी इबादत करने का वक्त थोड़ा निकल गया है, मगर इसमें इतना परेशान होने वाली कौन सी बात है? आज तक उसने तमाम हदों को पार करते हुए सिर्फ पैसों को ही अहमियत दी है, मगर आज अपना मुआवजा लिए बगैर और इन बिखरे पैसों को समेटे भी नहीं चली गई। अजीब ही औरत है, इसकी कोई बात मेरी अकल के खाने में नहीं समाती। खैर, अब इन पैसों की जिम्मेदारी मुझ पर है। अगर आज नहीं तो कल वो इन पैसों का मुतालबा ज़रूर करेगी। ये कहने के बाद मिर्ज़ा वो सारे पैसे समेटने लगा। तब एक शख्स की आवाज़ कमरे के सकूत में गूंजी। मिर्ज़ा, ये मामला तो बहुत गंभीर लगता है। सितारा बाई का चेहरा एकदम से सुर्ख हो जाना वो असल हकीकत की कुछ और ही गवाही देता है। मुझे तो लगता है कि, यह कहते ही उस शख्स ने अचानक अपने लबों पर हाथ रख दिया, फिर मुस्कुराते हुए बात का पैंतरा बदल डाला। मेरे कहने का मतलब यह है कि क्या हुआ कि सितारा बाई अचानक चली गई? वो तो यहाँ बैठे हर शख्स के इल्म में था कि सितारा इस महफिल में 12:30 बजे तक शरीक होगी। खैर, फिर भी उसने महफिल में शिरकत करके इस महफिल में 4 चांद लगाकर हमारे दिलों को तो खुश किया है। अच्छा मिर्ज़ा साहब, हम चलते हैं। वो शख्स अपनी बात मुकम्मल करने के बाद मिर्ज़ा से मुसाफा करने के बाद उठ खड़ा हुआ। एक एक करके सभी लोग उठते चले गए और उनके दरमियान मिर्ज़ा साहब के बेटे भी कमरे से बाहर निकल आए। जब वो इस हवेली से बाहर आए तो उन्होंने देखा लोग सितारा बाई की डोली को उनके कोठे की जानिब ले जाने के लिए उठा चुके थे। कूचे में अरसू चांद की रोशनी होने की वजह से उन्हें हर चीज़ साफ दिखाई दे रही थी। तब वो दोनों चुपके चुपके उस डोली के पीछे चलने लगे। तब मिर्ज़ा आमिर ने हशमत से चुपके से कहा, हम यहाँ आ तो गए हैं, मगर हमें नहीं पता कि हम ये सही कर रहे हैं या फिर गलत, क्योंकि तुम्हें तो पता है कि सितारा की शख्सियत किस कदर पुरस्कार है। अपने काम में टांग अड़ाने वालों का अब तक वो क्या हशर करती आई है। क्या तुम समझते हो कि हमें अब भी अपने कदम उस तरफ बढ़ाने चाहिए? मिर्ज़ा आमिर ने परेशान कुन लहजे में चलते हुए कहा। वाह छोटे मिर्ज़ा, वाह, क्या खूब कही आपने। कल तक खूब शेखियाँ मार रहे थे, मगर आज आपकी सारी हवा निकल गई। चुपचाप चलते रहो, अब वापस मुड़ने का ख्याल दिल से निकाल दो। वैसे अगर तुम जाना चाहो तो जा सकते हो, मगर मैंने तो अपने दिल में ये तहिया कर लिया है कि तुम मेरा साथ दो तो दो, वरना जा भी सकते हो। हशमत ने दो टोक अल्फाज में सारी बात आमिर के गोशगुजार कर दी। वाह हशमत साहब, आप तो बड़े बहादुर हो। हम तो मजाक कर रहे थे। दरअसल हम ये देख रहे थे कि हमारे वापस मुड़ने का ख्याल आप पर क्या असरअंदाज होता है। मैं तुम्हारे हौसलों को सलाम करता हूँ, मगर तुम्हारी तरह हम भी बेचैन हैं इस राज को जल्द से जल्द जानने के लिए। अगर तुम इस वक्त इनकार करते तो हम अकेले ही इस मसले को सर करने के लिए निकलते। सितारा बाई का ये पुरस्कार राज हम फाश करके रहेंगे। मिर्ज़ा आमिर ने खुशगवार लहजे में हशमत अली से कहा तो उसके चेहरे पर रौनक आ गई। फिर हशमत ने कहा, अरे मजाक भी मौका महल देख कर किया जाता है, ये कैसा वक्त है मजाक करने का। अच्छा छोड़ो इस मजाक को और बताओ कि अगर तुम्हारे अब्बा को इस वक्त तुम्हारे बाहर होने का इल्म हो गया तो? अरे नहीं हशमत, उन्हें कैसे इल्म हो सकता है? सुबह से पहले वो हमारे कमरे में आ भी नहीं सकते। तुम्हें तो पता है कि हमारी अम्मी अब्बू कितनी जल्दी सो जाते हैं और दूसरे कमरे में हम आराम कर रहे होते हैं। हम 11 बजे चुपके से वहाँ से निकले थे। अम्मी अब्बू तो अब वैसे ही सुबह को बेदार होंगे और हम सुबह से पहले वहाँ मौजूद होंगे। डोली मुख्तलिफ चौड़े रास्तों से होते हुए आखिरकार सितारा बाई के कोठे पर रुक चुकी थी। तब आमिर और हशमत चुपके से गली के कोने में छुप गए और देखने लगे। सितारा बाई जल्दी से डोली से निकली और तेज तेज कदम बढ़ते हुए अंदर चली गई और दरवाज़ा बंद कर लिया। चलो हमारा असल काम अब शुरू होता है। हम भी देखें कि सितारा बाई अपने मखसूस कमरे में भला कैसी इबादत करती है। दोनों आगे बढ़े। वो दीवार कुछ ज़्यादा ऊंची ना थी। वो दोनों से आसानी से फलांगते हुए अंदर आ गए। दाखिली दरवाजे के सामने एक दरख्त था। वो दोनों जल्दी से उस दरख्त के पीछे छुप गए। उस वक्त सितारा बाई दरवाजे से अंदर जाने के बाद काफ़ी आगे निकल चुकी थी, मगर न जाने कैसे उसे उनके ज़मीन पर छलांग लगाने की आवाज़ सुनाई दी। वो जल्दी से पीछे मुड़ी और अपनी बड़ी बड़ी आंखों से इधर उधर देखने लगी। उसे शक हो गया था कि कोई अंदर दाखिल हुआ है। कौन कौन है? उसकी आवाज़ में सख्ती शामिल थी और चेहरे पर अब भी परेशानी नुमायाँ थी। वो कुछ देर यूं ही ताका झांकी करके अपने दिल की तसल्ली करते हुए वापस मुड़ते हुए आगे बढ़ गई। हमें इतनी जल्दी अंदर दाखिल नहीं होना चाहिए था।
حشمت نے سرگوشی کرتے ہوئے کہا، سچ کہا تم نے، مگر بس اب احتیاط برتنی ہوگی۔ اب ہم اپنی جگہ سے تب تک نہیں ہلیں گے جب تک خاطر خواہ موقع نہ ہاتھ آئے۔ یہ کہنے کے بعد دونوں خاموش ہو گئے۔ ستارہ بائی چلتے چلتے داخلی دروازے کے بالکل سامنے بنے کمرے میں چلی گئی۔ برقع اتارنے کے بعد وہ اسی طرح سجی سنوری، وہی لباس زیب تن کیے اس کمرے سے باہر نکلی اور طویل فاصلہ طے کرتے ہوئے ستارہ بائی کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ چاند کی روشنی پورے کوٹھے پر آوی تھی۔ اس کمرے کے دائیں ہاتھ پر 3 کمرے تھے۔ بائیں طرف ایک تنگ و تاریک گلی شروع ہوتی تھی۔ وہ تیزی سے آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ گلی میں تاریکی چھائی تھی۔ گلی ختم ہوتے ہی ایک بڑا اور کھلا صحن شروع ہو گیا جو چاند کی روشنی میں نہایا ہوا تھا۔ صحن کی حالت نہایت ہی ابتر تھی۔ مٹی تہ در تہ جمی ہوئی تھی۔ چلتے چلتے دائیں جانب کونے پر ایک لکڑی کا دروازہ نظر آ رہا تھا۔ ستارہ بائی چلتے چلتے اب اس دروازے تک پہنچ چکی تھی۔ عامر اور حشمت دونوں قدم سے قدم ملاتے اور احتیاط برتتے پیچھے پیچھے چلتے آ رہے تھے۔ یہ دروازہ لکڑی کا بنا ہوا تھا، درمیانے سائز کا تھا، جس پر قدیم طرز کے لوہے کا تالا لگا ہوا تھا۔ ستارہ بائی اس پورے صحن کے اکلوتے دروازے کے سامنے آ کر رک گئی۔ اس کی نظروں میں نہ جانے کیا تھا کہ وہ تالا اس کی نظروں کی تاب نہ لاتے ہوئے از خود کھل گیا۔ پھر دروازہ ہلکی سی چرچراہٹ سے کھلتا چلا گیا۔ تب ستارہ بائی اندر داخل ہوئی اور دروازہ آہستہ سے بند ہو گیا۔ اب تیز تیز قدم بڑھاتے آگے چلو، اب ہمیں کوئی دیکھنے والا نہیں۔ شاید اسی کمرے میں کوئی پراسرار راز پوشیدہ ہے جو ہمارے سامنے فاش ہونا ہے۔ ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے۔ بھلے اس نے تمام لوگوں سے یہ کہا ہے کہ وہ پوری رات عبادت کرتی ہے، مگر مجھے پورا یقین ہے کہ یہ دن عبادت کے لیے نہیں بلکہ کوئی انتہائی گھناؤنے کام کے لیے مختص کر رکھا ہے، اور شاید اسی کی بدولت اب تک وہ 16-17 برس کی حسین نوجوان دوشیزہ لگتی ہے۔ بس اب دیر نہ کرو، جلدی چلو، مرزا عامر نے حشمت سے کہا، اور دونوں تیزی سے چلتے ہوئے دروازے کی جانب بڑھنے لگے۔ ان دونوں کے دل کی دھڑکنیں معمول سے ذرا تیز تھیں، مگر اس میں ڈر و خوف کا عنصر قطعی شامل نہ تھا، بلکہ راز جاننے کا تجسس ان کے دلوں میں بڑھتا جا رہا تھا۔ جو وہ اس راز سے قریب ہوتے جا رہے تھے، دونوں کی حالت عجیب ہوتی جا رہی تھی۔ آخر کار وہ دونوں اب دروازے کے سامنے کھڑے تھے۔ دروازے میں اب بھی تالا ڈلا ہوا تھا، مگر تالا بند نہیں تھا۔ ہمیں وقت ضائع نہیں کرنا ہے، ڈھونڈو، اس دروازے میں شاید کوئی درز ہو جسے ہم جھانک کر اندر کے راز جان سکتے ہیں، عامر نے دروازے پر پہنچتی آہستگی سے کہا۔ کیونکہ دروازہ بوسیدہ اور کئی سال پرانا تھا، اس لیے دیمک نے اس دروازے کو جگہ جگہ سے کھایا ہوا تھا، اور اس سے اندر دیکھنے کے لیے وہ دونوں آسانی سے جھانک سکتے تھے۔ ان دونوں نے اپنی آنکھیں سوراخ سے لگا دی۔ تبھی ان کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئیں، کیونکہ جو منظر ان کی آنکھوں کے سامنے تھا اس نے ان دونوں کو پریشان کر کے اچنبھے میں ڈال دیا۔ جو وہ دیکھتے جاتے وہ حیرت اور تعجب میں ڈوبتے چلے جاتے۔ ان دونوں نے ایک مرتبہ چہرہ سوراخ سے ہٹاتے ہوئے ایک دوسرے کو سوالیہ نظروں سے حیران و پریشان دیکھا، پھر کچھ کہے بنا ہی دوبارہ دروازے میں دیکھنے میں محو ہو گئے۔ وہ ساری خوشی جو پہلے راز جاننے کی خوشی میں ان کے چہرے پر آیا تھی اب بالکل غائب ہو چکی تھی۔ وہ کمرہ جس کی دیواریں کچھ دیر پہلے لوگوں کے قہقہے اور مستی میں ڈوبی ہوئی آوازیں سن رہی تھی، اب مکمل سکوت سے ہم آغوش تھی، کیونکہ محفل برخاست ہونے پر تمام مہمان اپنے اپنے گھروں کو جا چکے تھے، اور جو دور کے شہروں سے آئے تھے وہ بھی ساتھ بنے حال نما مہمان خانے میں اپنے اپنے بستروں میں سو چکے تھے، یا خدا جانے ان کی آنکھوں میں ستارہ بائی کا قیامت خیز رقص ان کی نیندوں کو حرام کیے ہوئے تھا۔ اب اس کمرے میں صرف مرزا اور ان کے بچپن کے خاص دوست نواب امتیاز ہاشم موجود تھے۔ دونوں ہی اپنی اپنی سوچوں میں غرق تھے۔ مرزا کے دماغ میں ستارہ بائی کا وہ جنون خیز رقص گھوم رہا تھا، اور وہ ساتھ میں یہ بھی سوچ رہے تھے آخر ستارہ بائی ایک دم پریشان کیوں ہو گئی، اس کے چہرے پر موت کا خوف کیوں چھایا ہوا تھا۔ دوسری طرف نواب امتیاز ہاشم تکیے سے پشتے لگائے پریشان سے بیٹھے تھے۔ شاید ان کی پریشانی کا محور اب بھی ستارہ بائی ہی تھی۔ ستارہ بائی کو دیکھنے کے بعد اس کے ذہن میں وہ سوالات جو اس نے محفل میں کسی سے پوچھنے کی کوشش کی تھی اب مزید پختہ ہو چکے تھے، اور وہ اس میں گم تھے۔ آپ اب تک نہیں سوئے ہاشم؟ چلیے چلتے ہیں مرزا صاحب۔ جب خیالوں کے تسلسل سے باہر نکلے تو نواب ہاشم کو کسی سوچ میں ڈوبا ہوا پایا تو بے اختیار کہہ اٹھے، اور آپ کب سے کن سوچوں میں گم ہیں؟ آخر اس حور پری نے آپ پر بھی جادو کر دیا؟ تم نے آج اس محفل میں پہلی بار سہی لیکن قدم تو رکھا، ہماری بات سچ ہو گئی، تم بھی میری طرح اس حسینہ کے حسن کے طلسم میں کھو ہی گئے، مرزا نے شوخی سے کہا۔ نہیں مرزا، ہم وہ نہیں سوچ رہے جو تمہارے ذہن میں گھوم رہا ہے، بلکہ ہم تو اس عورت کے متعلق کوئی بھی اچھی بات اپنے ذہن میں نہیں رکھتے۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ عورت کوئی انسان نہیں بلکہ کوئی اور ہی مخلوق ہے، شاید تم نے اس پر غور نہیں کیا۔ مجھے لگتا ہے کہ تم سب کی نظروں پر کوئی مخصوص طلسم کیا ہوا ہے،
लेकिन मेरी आंख से कुछ छुप नहीं सकता। मैंने वो सब कुछ देखा है जो तुमने नहीं देखा। नवाब हाशिम जज्बाती अंदाज से कहते जा रहे थे और उनके चेहरे का रंग इन बातों के दरमियान सुर्ख हो गया था। नवाब हाशिम की ये बातें सुनकर मिर्ज़ा फ़ाखिर एकदम से अपने मज़ाहिया अंदाज से बाहर निकल आए और नवाब हाशिम की बात पर बिल्कुल संजीदा हो गए। फिर बोले, आप क्या कह रहे हैं? हमें कुछ समझ नहीं आ रहा। औरत नहीं तो क्या है वो? रात काफ़ी गुजर चुकी है। मुझे लगता है आप पर नींद का खुमार छाया हुआ है, जिसकी वजह से आप ये बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। मुझे मालूम था कि तुम मेरी बात का मजाक उड़ाओगे और तुम नींद की बात करते हो। अरे तुम्हारी सितारा बाई को देखकर मेरी नींद कब की उड़ चुकी है, लेकिन उसकी खूबसूरती पर नहीं, इस बात पर जिसके बारे में तुम्हें उसने हवा तक नहीं लगने दी। और चूंकि हम इस हकीकत को जान चुके हैं, इसलिए हमें लगता है कि हमारी मौत लम्हा लम्हा हमारे करीब आती जा रही है। अरे हम कोस रहे हैं उस वक्त को जब हमने आपके कूचे में कदम रखा। उसकी बढ़ती हुई उम्र में 16 साल जवानी और हर रोज़ नया रूप, नई ताजगी, हर दिन से पहले बढ़कर नया हुस्न, क़यामत खेज़ जिस्म। हमें तो पहले ही शक के समंदर में गर्क कर रहा था, लेकिन उसे देखने के बाद हमारा शक अब यकीन में बदल चुका है कि मामला बहुत ही गंभीर है, बल्कि बहुत ही उलझा हुआ है। नवाब हाशिम इंतहाई परेशान कुन लहजे में कहते जा रहे थे, आपकी बातें अब भी मेरी समझ से बालातर हैं, बल्कि मुझे परेशान कर रही हैं और मेरी सोच के तमाम दरवाज़ों को बंद करती जा रही हैं। अगर आपकी बातों में वाकई सच्चाई है तो मुझे बताइए कि आपको उनके बारे में क्या पता चला है। सितारा बाई के पसे पर्दा हकीकी सच्चाई क्या है? मिर्ज़ा फ़ाखिर के चेहरे पर उलझन के आसार थे। मैं इस बारे में भी कुछ नहीं बता सकता, बल्कि तुम मुझे बताओ वो सब बातें जो कि आप मुझे बताने वाले थे। इसके बाद ही मैं तुम्हें सही तौर पर कुछ बता सकता हूँ, नवाब हाशिम ने मायने खेज़ लहजे में कहा। और मेरे पास भी तो उनके बारे में अच्छा खासा मवाद इकट्ठा है नवाब हाशिम। अगर सच पूछिए तो आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं। मुझे भी उनके बारे में बहुत कुछ पता है, बल्कि इनमें ज़्यादातर मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। मगर जो कुछ भी मेरी इन गुनाहगार आंखों ने देखा, उस वक्त उसकी कोई अहमियत नहीं थी। लेकिन मेरी आंखें अब खुली हैं। अब वो तमाम बातें जो मैंने सुनी हैं और जो कुछ खुद अपनी आंखों से देखा है, वो आपके सामने बयान करता हूँ। मिर्ज़ा आमिर और हशमत खान के दिलो दिमाग पर उस वक्त हथौड़े बरस रहे थे। जो कुछ उनकी आंखों के सामने था वो उनकी तवक्को के कतई बरक्स था। उनके दिमाग के किसी गोशे में ऐसा कुछ न समाया था जो उनकी आंखें इस पल देख रही थी। कमरे में किसी भी किस्म की ज़ेबो आराइश न थी, अलबत्ता सफाई सुथराई में यकता था। दरवाजे के बिल्कुल सामने दीवार के दाएं तरफ एक कदीमी तर्ज का लकड़ी का शोकेस मौजूद था, जिसकी बनावट निहायत ही उम्दा थी और उसमें कद-आदम बेजवी तर्ज का आईना नस्ब था। कमरे की कुल कायनात बस यही एक आईना था, जिसको शायद किसी मकसद की बिना पर ही वहाँ रखा गया था, या फिर सितारा बाई के हुस्न के राज का महवर ही वो आईना था। खैर, अभी वो किसी बात का कोई नतीजा आखिज नहीं कर सकते थे, क्योंकि उनकी नज़रें उस आईने पर नहीं, बल्कि कमरे के एक इंतहाई दिलदोज मंजर पर गड़ी हुई थी। बता कमीनी औरत, कहाँ थी तू? क्यों इतनी देर लगा दी आने में? आखिर कहाँ गई थी तू? दिल्ली की हसीनो जमील, सहर अंगेज, क़यामत खेज, मगरूर और अपने रास्ते में आने वालों को बेदर्दी से ठोकर मारने वाली हसीना आज खुद किसी के शिकंजे में जकड़ी हुई थी। शिकंजा भी किसी इंसान का नहीं, बल्कि किसी और ही मखलूक का, जिसने अपने बड़े बड़े हाथों से उसे बालों से पकड़ा हुआ था, क्योंकि वो दरवाजे की तरफ पुश्त किए हुए थी। लेकिन जो कुछ वो देख रहे थे, इससे उन्हें इतना अंदाज़ा तो होता था कि वो किसी भी तरह एक इंसान नहीं हो सकता। वो तकरीबन 8 फुट लंबा चौड़ा था। पूरे जिस्म में सिर्फ उसका सर छोटा था, जो देवहेकल जिसामत पर अजीब तासुर डाल रहा था। उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही थी कि उसे एक हैवान समझे या फिर जिन या देव, जिसके किस्से वो अब तक कहानियों में पढ़ते और सुनते आए थे। वो आखिर कैसी मखलूक थी, कहाँ से आई थी, या फिर वाकई एक जिनजात था जिसको आज वो अपनी आंखों से देख रहे थे। और सितारा बाई उसके सामने आखिर कैसे खड़ी थी? वो गुस्से से भरा हुआ अपनी भारी भरकम रौबदार आवाज में फिर गोया हुआ, क्यों नहीं बताती कहाँ थी तू? बता, वरना आज जिंदा नहीं बचेगी तू, बता। उस मखलूक ने सितारा बाई को बालों से मजीद खींचते हुए और अपना भयानक चेहरा सितारा बाई के हसीन चेहरे के मजीद करीब करते हुए इस बार जोर से दौड़ा। बताती हूँ। सितारा बाई ने अपने बालों को आज़ाद कराने की नाकाम कोशिश करते हुए दर्द से कराहते हुए कहा, मिर्ज़ा साहब के यहाँ दावत थी हमारी, इसलिए देर हो गई। खबीस औरत, झूठ बोलती है तू। ये क्यों नहीं बताती कि मुजरा करके वहाँ से आई है? फिर उस मखलूक ने सितारा बाई के बालों पर गोया कहर बरसाते हुए कहा। यूँ लगता था कि सारा गुस्सा बालों पर ही उमड़ आया है। सितारा बाई चीखती चिल्लाती रह गई। मैंने मना किया था तुझे कि 14वीं की रात सिर्फ मेरे लिए मुख्तस है, फिर तूने हिम्मत कैसे की? भूल गई थी क्या तू मेरे कहर को?
उस मखलूक ने अपनी भारी आवाज़ में चिल्लाते हुए कहा, भूल हो गई हुजूर, आइंदा ऐसी गलती फिर ना होगी, माफ़ कर दीजिए हमें, माफ़ कर दीजिए। सितारा बाई की आंखों में तकलीफ़ की शिद्दत से आंसू निकल आए और उसने तकलीफ़ से निजात के लिए दोनों हाथों को जोड़ते हुए कह डाला, मुआफ़? क्या कहा तूने? मुआफ़ कर दूं तुझे? मगर क्यों? तो क्या ये भूल गई थी कि तू पूरे 12 बजे यहाँ मौजूद होती है मेरा दिल खुश करने के लिए? फिर तूने वहाँ जाने के लिए सोचा भी क्यों? तू ये मत भूल कि तेरी 60 साल उम्र में भी ऐसा रूप सिर्फ मेरी वजह से है। अगर हम तुझे ना मिलते तो तेरी इस उम्र में अब तक कोई भी तेरे साथ ना होता, तेरी कीमत 2 कौड़ी की भी ना होती। तू जो अब तक मौज मस्ती में गुम है तो सिर्फ मेरी वजह से। क्या तुझे इस बात की ज़रा भी फिक्र नहीं कि अगर आज मैंने तुझ पर किया हुआ अपना खास तिलस्म तोड़ दूं तो तू जीने के लायक भी नहीं रहेगी, किसी को अपना चेहरा नहीं दिखा पाएगी। तू भूल चुकी है ये कि मैं तुझ पर अपना खास तिलस्म अगर किसी भी वजह से ना कर सकूं या गुस्से में अगर तुझसे मुंह मोड़ लूं तो ना सिर्फ तेरी बूढ़ी हड्डियां जाहिर हो जाएंगी बल्कि तू भी मेरी तरह। हुजूर, हम अपनी गलती पर नादिम हैं। आज वाकई हमसे बहुत बड़ी गलती हुई है। खुदा के लिए हमें आखिरी बार माफ़ कर दीजिए। अगर मैं दोबारा ये गलती दोहराऊं तो मुझे ऐसी सज़ा दीजिएगा कि मेरी रूह तक कांप उठे। सिर्फ आखिरी बार हम पर रहम कीजिए, माफ़ कर दीजिए हमें, माफ़ कर दीजिए। उस मखलूक की गुस्से में भरी आवाज़ को बीच में ही काट कर सितारा बाई ने मुसलसल रोते हुए कहा। सितारा बाई की रोती हुई आवाज़ और इल्तिजा ने उसके गुस्से को शायद किसी हद तक कम कर दिया था। तब भी उसने अपने हाथ उसके बालों से ना छुड़ाए और एक दफ़ा उसे शदीद नफरत से नज़र भर के देखा, फिर अपना हाथ उसके बालों से आज़ाद कर दिया। फिर उसी हाथ को गर्दन तक ले गई और झटके से गर्दन पकड़ ली। वो सितारा बाई जो कब से तकलीफ़ में बालों को छुड़ाना चाह रही थी, जब उसे बालों की तकलीफ से निजात मिली तो एक लम्हे उसने सुख का सांस लिया, मगर वही हाथ जब गर्दन दबोचने लगा तो उसके हलक से दबी दबी चीखें बुलंद होने लगी। बस सिर्फ पहली और आखिरी बार हम तुम्हारी गलती माफ़ करते हैं मगर, उसने गर्दन दबोचते हुए इतना कहा। फिर गर्दन की गिरफ्त मजबूत करते दूसरे हाथ से सितारा बाई को एक ज़ोरदार धक्का दिया तो वो चीखते हुए दीवार से जा लगी और ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता सितारा बाई के नज़दीक आया और घुटनों के बल बैठ गया और धीमे लहजे में कहा, क्या तू हमारी बात समझ चुकी है? जी हुजूर, हम बिल्कुल समझ चुके हैं। आइंदा हमसे कोई ऐसी गलती सरजद ना होगी। सितारा बाई ने धक्के से आई हुई ज़र्ब को सहलाते हुए और रोते हुए कहा। रोते रोते उसकी हिचकी बन चुकी थी। तू उठ और ये रोना धोना बंद कर और अपना काम शुरू कर, उस मखलूक ने एक रौबदार आवाज़ से कहा। जी। उसने अपने आंसुओं को अपनी हथेली की पुश्ते से साफ किया और आहिस्ता से उठ खड़ी हुई। तब वो मखलूक उठी और रौबदार आवाज़ से कहा, ठहर, ऐसे नहीं, पहले अपनी हालत दुरुस्त कर और ठीक तरह तैयार होकर आ, फिर हमारे सामने। जी हुजूर, सितारा बाई ने मुख्तसर सा जवाब दिया और दरवाजे की जानिब बढ़ने लगी। सितारा बाई के दरवाजे की तरफ बढ़ने पर आमिर और हशमत जल्दी से दरवाजे से हटते हुए उस कमरे की दाईं दीवार की जानिब छुप गए और दीवार के कोने से दरवाजे की तरफ देखने लगे कि दरवाज़ा खुला और सितारा बाई बाहर निकली और तेज़ कदम उठाती हुई अंधेरी गली में नज़रों से ओझल हो गई। आमिर और हशमत जो कब से अजीबोगरीब हालात का सामना कर रहे थे, अपनी नज़रें अब वहाँ से हटाईं और एक दूसरे को फटी फटी आंखों से देखा तुमने? हमने जिसकी तवक्को भी नहीं की थी वो कुछ देखा इन आंखों ने। आमिर ने अपनी हैरत और इश्तियाक में डूबी हुई आवाज़ में कहा, सच में हमें अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा और जिस चीज़ का हम अब तक सामना करते आए हैं वो महज ख्वाब है या हकीकत? आमिर, हम ख्वाब नहीं बल्कि हकीकी दुनिया में मौजूद हैं। जो कुछ हम दोनों ने देखा है वो बिल्कुल हकीकत पर मबनी है। हशमत ने आमिर के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, बल्कि ये तो सिर्फ शुरुआत है और इंतहा तो अभी बाकी है, कहानी तो अभी शुरू हुई है। इसका एक दिलचस्प मोड़ आया है और इसका इख्तिताम अभी बाकी है। वो राज जो गुज़िश्ता कई सालों से सबकी नज़रों से ओझल रहा, वो आज हम जान रहे हैं। मुझे तो हैरत हो रही है कि सितारा बाई, जिसकी हर नज़र में मकरूरियत झलकती है, वही आज किसी के कदमों में गिरी रहम की भीख मांग रही थी। किस कदर अजीब था वो मंजर। सच में मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। हाँ, ठीक कह रहे हैं आप। सितारा बाई की जो हालत आज हमने देखी, एक लम्हे के लिए तो मेरे भी औसान जाते रहे, लेकिन इससे बढ़कर मेरे लिए ये बात हैरान कुन है कि वो अजीबोगरीब इंसान नुमा हैवान कौन है, कहाँ से आया है और आखिर सितारा बाई से क्या करवाना चाहता है। ये सवालात ऐसे हैं जो कि अभी हमने जानने हैं। सितारा बाई अभी चंद लम्हों में लौटने वाली है। उसके बाद क्या होता है, ये जानने के लिए लम्हा मेरे लिए सदियां बनकर गुजर रहा है। आमिर ने अभी अपनी बात मुकम्मल ही की थी कि उन्हें किसी के भारी कदमों की आवाज़ सुनाई दी, जिसने उन दोनों की गुफ्तगू मुनक़ता कर दी और दोनों की तवज्जो आवाज़ की सिमत हो गई। जल्द ही दोनों माजरा जानने के लिए दीवार के कोने से आ लगे। उसे देखकर दोनों ही हैरान और शशदर रह गए।
یہ وہی تھا، ایک ایسی مخلوق کہ جسے نہ انسان کہہ سکتے نہ حیوان، البتہ اس کی جسامت بنمانس کی طرح لگ رہی تھی، اور وہ بھی اس کی جسامت کی اٹھان اور جسم پر اگے ہوئے لمبے بالوں سے۔ لیکن بنمانس بھی اس کے سامنے اتنا خوفناک تھا جتنا وہ لگ رہا تھا۔ وہ کمرے سے باہر نکل کر کھڑا ہوا تھا، نہ جانے اسے پتہ چل گیا تھا کہ باہر ان کے راز و نیاز جاننے کے لیے کوئی موجود ہے، یا پھر خامخواہ باہر کھلی فضا میں ٹہلنے کے لیے موجود ہوا تھا۔ چاند کی 14ویں رات کی روشن اور ٹھنڈی کرنیں ٹوٹ کر پورے صحن پر برس رہی تھی۔ ایسے میں وہ مخلوق کھڑی اپنی کری شکل سے وہیں گھر رہا تھا جہاں حشمت اور عامر نظر گاڑے ہوئے تھے۔ اس کی آنکھوں میں غصہ بھرا ہوا تھا اور وہ سختی سے اپنے بھدے ہونٹ بھینچتے اور بھاری قدموں کی دھپ دھپ کی آواز نکالتے ہوئے ان دونوں کی طرف بڑھنے لگا۔ جلدی چلو، وہ ہماری طرف بڑھ رہا ہے، کوئی ایسی جگہ ڈھونڈو جہاں چھپ کر ہم اپنی جان بچا سکیں، عامر نے پریشان کن آواز میں کہا۔ وہاں ایسی کوئی چیز نہیں تھی جہاں وہ دونوں چھپ سکتے۔ کچھ دیر دونوں یہاں وہاں ٹہلنے لگے۔ اچانک انہیں کونے میں ایک چھوٹا سا حوض نظر آیا۔ وہ بھاگتے ہوئے اس کے قریب آئے۔ اس حوض کی دیواریں تقریباً 4 فٹ اونچی تھیں، جو ان کے چھپنے کے لیے ناکافی تھی۔ ان دونوں نے اندر جھانک کر دیکھا، اس کی تہہ میں تھوڑا ہی پانی تھا۔ اس کی خستہ حال دیواریں اسے کافی قدیم ظاہر کر رہی تھی۔ وہ دونوں جلدی سے اس کے پیچھے چھپ گئے اور گہری سانس لینے لگے۔ وہ مخلوق تیزی سے غصے سے بھرا بھاری قدموں سے مسلسل دونوں کے قریب سے قریب تر آتی جا رہی تھی، اور وہ دونوں اس کے قدموں کی آواز اپنے نزدیک محسوس کر کے موت کے خوف سے ہلکان ہوئے جا رہے تھے۔ ان کے پاس ایسی کوئی چیز نہ تھی کہ پکڑے جانے پر وہ دونوں اس بھیانک اور طاقتور مخلوق کا مقابلہ کرتے۔ لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہ مخلوق حوض کے قریب آ کر رک گیا۔ حشمت اور عامر چونکہ اس حوض کے عقب میں دب کے بیٹھے تھے، اس لیے اس کی نظروں سے اوجھل تھے، لیکن اگر وہ گھوم کر ان کی طرف آتا تو وہ پکڑے جاتے، مگر وہ وہیں کھڑا رہا۔ بالوں سے بھرے موٹے لمبے ہاتھ تیزی سے حوض کی طرف بڑھنے لگے۔ پورے کمرے میں سناٹا چھایا ہوا تھا۔ مرزا فاخر علی خلاؤ میں گھورتے تمام یادوں کو اپنے ذہن میں سمونے کی کوشش کر رہے تھے، اور نواب امتیاز ہاشم مرزا کی لب کشائی کرنے کے انتظار میں ہماتن گوش تھے۔ اب بتا بھی دیجئے مرزا جی، اب ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا جا رہا ہے۔ نواب ہاشم کافی دیر سے صبر کیے جا رہے تھے، مگر جب مرزا نے حد ہی کر دی تو وہ بول پڑے۔ نواب صاحب، میں سارے واقعات کو یاد کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ کچھ منظر تو جھٹ سے میری آنکھوں کے پردوں کے سامنے آ رہے ہیں، اور کچھ میرے لاکھ یاد کرنے کے باوجود ذہن میں نہیں سما رہے۔ خیر، جو ہمیں یاد ہے ہم وہیں سے شروع کرتے ہیں۔ نواب صاحب، آپ کو یہ تو معلوم ہوگا کہ ستارہ بائی کس قدر مغرور قسم کی عورت ہیں۔ وہ کسی صورت اپنے مقرر کیے ہوئے معاوضے سے ذرا کم نہیں کرتی، صرف اپنے بے پناہ حسن کی وجہ سے، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اس نے اپنا جو معاوضہ رکھا ہے لوگ اسے ہر صورت دینے کے لیے تیار ہوں گے۔ کچھ لوگ جو اس کے حسن کا اتنا چرچا سنتے مروب ہو گئے کہ آخر وہ اس کے مقرر کیے ہوئے پیسے جمع کیے حاضر ہوتے، اور اگر ایک شخص ایک بار وہاں قدم رکھتا تو وہاں بار بار جانے کی خواہش رکھتا، لیکن مطلوبہ معاوضہ پورا نہ کرنے کی وجہ سے اس کی خواہش دل میں ہی رہ جاتی اور اس کی حالت دن بدن گرتی چلی جاتی۔ آخر وہ ایک خطرناک بیماری میں مبتلا ہو کر عجیبی موت مر جاتا۔ جانتے ہیں اس کی موت کس طرح ہوئی؟ مرزا کے سوال پر نواب ہاشم خاموش رہے، پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ پھر مرزا معنی خیز لہجے میں گویا ہوئے۔ اس کے پورے جسم پر لمبے لمبے بال نکل آتے اور اس کی شکل عجیبی صورت اختیار کر جاتی، اور رفتہ رفتہ وہ تڑپ تڑپ کر اپنی جان گنوا بیٹھتا۔ یہ بات پوری دلی میں سب جانتے ہیں۔ جن بڑے بڑے لوگوں نے ستارہ بائی کے کوٹھے پر قدم رکھا ہے وہ اب بھی وہاں جاتے رہے ہیں، لیکن جس غریب نے اپنے قدم وہاں رکھے گویا وہ موت کی طرف بڑھا۔ دلی کے سب لوگ جانتے ہیں کہ یہ 60 سالہ حسینہ اپنے اندر ضرور کوئی راز دفن کیے ہوئے ہے، لیکن کوئی بھی اپنے منہ سے اس کے خلاف کسی دوسرے شخص سے جاسوسی گفتگو کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا، کیونکہ کوئی بھی موت کو گلے لگانا نہیں چاہتا۔ جہاں ستارہ بائی کی جاسوسی گفتگو لوگوں کے منہ سے بھولے سے بھی نکلی، اسی لمحے وہ لبوں پر ہاتھ رکھے بات کا پینترا ہی بدل ڈالے گا۔ یہ تھے ستارہ بائی کی شخصیت کے خطرناک پہلو۔ نواب صاحب، اس لیے میں نے آپ کو بھری محفل میں اس کے خلاف یوں کھلے عام باتیں کرنے پر منع کیا تھا، لیکن مجھے یہ بھی چاہیے تھا کہ میں آپ کو پہلے خبردار کر دیتا، لیکن اب تو مجھے فکر ہو رہی ہے کہ نہ جانے کل کا سورج کیا منہ دکھائے گا۔ مرزا فاخر نے پریشان کن لہجے میں کہا۔ مرزا صاحب، آپ فکر مت کیجیے، میں موت سے لڑنے کے لیے تیار ہوں۔ خدا نے چاہا تو مجھے کچھ نہیں ہوگا۔ اب آپ ان واقعات کی طرف آئیے جن کا آپ ذکر کر رہے تھے۔ نواب ہاشم نے اطمینان سے جواب دیا۔ ہاشم صاحب، یہ ستارہ بائی شروع سے ہی ایسی حسین نہ تھی جتنی کہ اب نظر آتی ہے۔ اس کی قیامت خیز خوبصورتی تو اس کی 50 سال بعد اچانک ہی ظاہر ہوئی ہے۔ وہ اپنی کم عمری میں بھی حسین، لیکن بہت کم، اور عمر رفتہ کے ساتھ ساتھ اس کا بچا کچا حسن بھی ماند پڑتا جا رہا تھا۔ جب اس کی عمر 50ویں سال کی دہلیز کو چھو رہی تھی، میں چونکہ شروع سے وہاں جاتا رہتا تھا، اس لیے اس کی عمر کے دوران ہی ایک دن اچانک میں نے اس کے اندر بہت تبدیلی محسوس کی۔ مجھے ایسا لگا
کہ وہ پلٹ کر اپنی 16 سالہ عمر میں چلی گئی ہے۔ اس کی قیامت مجسم اور چہرے کی تر و تازگی میں 1000 گنا اضافہ ہو چکا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اس پل ایک عجیب سی چمک تھی، ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی کہ تھمتی ہی نہ تھی۔ وہ اچانک ہی ہر طرح سے بالکل تبدیل ہو چکی تھی۔ اس کے جسم میں ایسی کشش اور لچک آ چکی تھی کہ اس پل مجھے اپنے آپ کو سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا۔ میرے لیے سانس لینا بھی محال ہوتا جا رہا تھا۔ اچھا، تو یہ محترمہ اچانک ہی حسین و جمیل ہوئی ہیں؟ خوب، بہت خوب، نواب نے قطع کلامی کرتے ہوئے کہا۔ ہاں نواب صاحب، ہم سچ فرما رہے ہیں۔ اور اس دن کے بعد بہت سی کنیزیں اور دوسری عورتیں جو وہاں کام کرتی تھی اور اس کی خدمت پر مامور تھی، اس نے سب کی چھٹی کروا دی اور انہیں ہمیشہ کے لیے فارغ کر دی۔ تب سے اب تک وہ اپنے کوٹھے پر بالکل تنہا رہ رہی ہے اور اب تک کسی کو بھی وہاں کام کرنے کے لیے نہیں رکھا گیا۔ نواب صاحب، یہ 15 برس پہلے کی بات ہے۔ اب یہ ہر دن پہلے سے زیادہ حسین نظر آتی ہے اور اب تک اس کا حسن قیامت خیز ہو چکا ہے۔ اس نے مشہور کر دیا کہ چاند کی 14ویں رات کو کوٹھے پر کوئی قدم بھی نہ رکھے، کیونکہ وہ پوری رات عبادت میں گزارتی ہے۔ نواب صاحب، اب میں آتا ہوں ایسے واقعات کی طرف جس سے ایک لمحے کے لیے میرے ہوش و حواس جاتے رہے اور مجھے پاگل کر کے رکھ دیا تھا۔ ویسے تو میرا ستارہ بائی کے کوٹھے پر جانا رات کو ہی ہوتا تھا، لیکن ایک روز دل نے چاہا کہ اس سے ملاقات کی جائے۔ اس وقت تو جھلستی ہوئی دوپہر کا وقت تھا۔ اس خیال کے تحت میں اٹھ کھڑا اور میرے قدم اس کے کوٹھے کی جانب بڑھنے لگے۔ میں اندر داخل ہوا۔ ہر طرف سناٹا اور خاموشی چھائی ہوئی تھی اور تیز دھوپ وہیں فرش پر ٹوٹ کر برس رہی تھی۔ میں چلتے چلتے اسی کمرے میں جا پہنچا جہاں ستارہ بائی اکثر رونق افروز ہوا کرتی تھی، لیکن وہ وہاں نہیں تھی۔ تبھی میرے قدم بے اختیار اس طرف اٹھنے لگے جہاں میں کبھی گیا نہیں تھا۔ میرے قدموں کو نہ جانے کیا ہو گیا تھا کہ حیرت اور تجسس کے مارے صحن کے دائیں جانب تنگ گلی میں بڑھنے لگے، اور وہ گلی ختم ہونے پر ایک دوسرا صحن شروع ہوتا ہے جس میں مکمل سناٹا اور پوری سراریت چھائی ہوتی ہے۔ میرے قدم دائیں جانب کونے میں کمرے کے دروازے پر آ کر رک گئے۔ میرے ہاتھ دروازے کو کھولنے کے لیے بڑے ہی تھے کہ مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے میرے ہاتھ روک لیے ہوں۔ پھر میں نے اندر جانے کا ارادہ ترک کر دیا اور درد سے اندر جھانکنے لگا۔ تب میری آنکھیں حیرت اور استجاب سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، کیونکہ میری آنکھیں جو کچھ دیکھ رہی تھی وہ کسی بھی انسان کے لیے ایک حیرت انگیز اور دل و دماغ کو مبہوت کرتی بات تھی۔ میں نے دیکھا ستارہ بائی اپنے لمبے بال کھولے شیشے کے سامنے کھڑی تھی۔ چونکہ شیشہ بالکل میری آنکھوں کے سامنے تھا، اس لیے شیشے کے سامنے کھڑی ستارہ بائی مجھے صاف دکھائی دے رہی تھی۔ آئینہ وضاقتہ سے کافی قدیم اور بیزوی طرز کا تھا۔ ستارہ بائی اپنے لمبے سیاہ بالوں کو کھولے اپنی انگلیاں اپنے بالوں میں پھیر رہی تھی اور منہ میں شاید کچھ بڑبڑا رہی تھی۔ پورے چہرے پر جھریاں صاف جھلک رہی تھی اور کافی حد تک خوفناک لگ رہی تھی، اور شکل سے کریہ پن جھلک رہا تھا۔ میں اس لمحے ٹھٹک کر رہ گیا۔ ستارہ بائی کو اس طرح دیکھ کر میرے اوسان جاتے رہے۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو چکے تھے، کیونکہ اس پل ستارہ بائی 16 سال کی دوشیزہ نہیں بلکہ اپنی عمر کے حساب سے 60 سالہ بڑھیا لگ رہی تھی۔ ستارہ بائی کا آئینے کے سامنے بڑبڑاتے اچانک ہی آئینے سے دھواں نکلنا شروع ہو گیا اور کافی دیر یوں ہی دھواں رہا، پھر آہستہ آہستہ دھواں چھٹنے لگا۔ جب منظر صاف ہوا تو اگلا منظر اس سے بھی قابل دید اور رونگٹے کھڑے کر دینے والا تھا۔ مجھے اس شیشے میں ایک بہت ہی بھیانک صورت والا شخص نظر آیا، بالکل سیاہ اور عجیب و غریب خوفناک صورت کا۔ وہ شخص اپنی چھوٹی چھوٹی لال آنکھوں میں غصہ بھرے ہوئے قہر آلود نظروں سے ستارہ بائی کو گھورے جا رہا تھا کہ ستارہ بائی گویا ہوئی۔ حضور، ہم آ چکے ہیں، طلسم شروع کیجیے، ستارہ بائی نے کہا۔ مگر ستارہ کی اس بات کا اس نے کوئی جواب نہ دیا، بلکہ اپنے چہرے کی اسی تاثرات میں اپنی زہر آلود نظروں سے ستارہ کو دیکھے جا رہا تھا۔ آخر ستارہ سے رہا نہیں گیا، پھر وہ بولی، حضور آپ کوئی جواب کیوں نہیں دیتے؟ دیکھیے ہم آ گئے ہیں۔ کافی دیر یوں ہی گھورنے کے بعد اس مخلوق نے جواب دیا، آجا ہمارے قریب اور پھیلا دے اپنے بالوں کو۔ تب ستارہ بائی نے اپنے لمبے بالوں کو آئینے کے سامنے پھیلا دیا۔ اچانک نیلے رنگ کی شعاعیں اس کے بالوں سے نمودار ہونے لگی اور آہستہ آہستہ ستارہ بائی شیشے میں سماتی چلی گئی اور نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ نواب صاحب، وہ منظر میری زندگی کا ایسا واقعہ ہے جس نے ایک لمحے کے لیے میرے دل و دماغ کو مفلوج کر کے رکھ دیا۔ میں نے خود اسے اپنی آنکھوں سے ستارہ بائی کو آئینے میں سماتے ہوئے دیکھا۔ اگر میں یہ واقعہ کسی بھی دوسرے شخص سے کہتا تو وہ ضرور اس کو سن کر میرا مذاق اڑاتے ہوئے ہنستے، بلکہ ہنستے ہوئے لوٹ پوٹ ہو جاتے، لیکن آپ کے لیے ضرور وہ ایک ایسا واقعہ ہوگا جس کے ذریعے آپ اپنی سوچ کا کوئی نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں۔ مرزا فاخر نے کہا، آپ بجا فرما رہے ہیں، ہم اس کا بنیادی نتیجہ اخذ بھی کر چکے ہیں، اور ہم… ہاں نواب صاحب، ایک اور واقعہ اب ہمارے ذہن میں آیا ہے جو پہلے سے میں یاد کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تو بتائیے، نواب نے جلدی سے کہا۔ وہ بھی دوپہر کا ہی وقت تھا اور اسی واقعے کا دوسرا پہلو ہے، مرزا گویا ہوئے۔ قصہ کچھ یوں ہے نواب صاحب، جب یہ واقعہ میری آنکھوں کے سامنے آیا تب مجھے اس کے متعلق مزید جاننے کا تجسس پیدا ہوا۔ میں نے وہاں دوبارہ جانے کا فیصلہ کیا اور اس کے ٹھیک ایک ہفتے بعد میں دوبارہ اس لکڑی کے بنے بوسیدہ دروازے کے سامنے کھڑا تھا، لیکن اس دن تقریباً میں 2:30 بجے وہاں پہنچا تھا۔ دراصل میں یہ فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ مجھے جانا چاہیے کہ نہیں، لیکن میرے منفی ارادے نے میرے تجسس کے آگے ہتھیار ڈال دیے
اب جو منظر میری آنکھوں کے سامنے تھا اسے دیکھ کر جیسے میں دنیا و مافیا سے بے خبر سا ہو گیا تھا اور مجھے اپنا ارد گرد گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ سامنے ستارہ بائی اپنے لمبے بال کھولے پالتی مارے بیٹھی تھی۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ گھٹنوں پر رکھے ہوئے تھے اور سر کو جھکایا ہوا تھا۔ سیاہ لمبے اور گھنے بالوں نے اس کا چہرہ اور جسم چھپایا ہوا تھا۔ وہ سر کو ہلاتی ہوئی شاید کچھ پڑھ رہی تھی۔ اس کے سامنے ایک بڑا تھال رکھا ہوا تھا جس میں عجیب و غریب قسم کی مٹی کا پہاڑ سا بنا ہوا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے تھال میں پڑی مٹی سرخ رنگ کے سیال مایا میں تبدیل ہونا شروع ہو گئی۔ ستارہ نے اپنا سر اٹھایا تب اس کا چہرہ ظاہر ہوا۔ وہ ایک خوفناک بڑھیا لگ رہی تھی۔ اس کے چہرے کی پوری جھریاں لٹک رہی تھی۔ اس نے اس پل سرخ مایا میں تبدیل ہوتی مٹی کو اپنے چہرے پر ملنا شروع کر دیا۔ جہاں جہاں وہ مٹی ملتی جاتی حیرت انگیز طور پر وہ اس کی جلد میں جذب ہو جاتی اور وہاں ایک نئی چمکدار گوری اور حسین جلد نمودار ہوتی۔ غرض اس نے رفتہ رفتہ تھال میں پڑے سارے سیال مایا کو اپنے چہرے پر اور جسم پر پوری طرح مل دیا۔ اب وہاں ایک بڑھیا نہیں بلکہ 16-17 سالہ حسین و جمیل دوشیزہ موجود تھی۔ وہ سرتاپا بالکل بدل چکی تھی، بالکل اسی طرح ہو چکی تھی جس طرح میں روز ملتی تھی۔ اس کی یہ حقیقت جان کر میرا دماغ چکرانے لگا، لیکن اسی لمحے میں نے اپنے آپ کو سنبھال لیا کیونکہ ستارہ بائی اپنی جگہ سے اٹھ کر دروازے کی جانب بڑھنے لگی تھی۔ میں فوراً سے پیشتر وہاں سے ہٹا اور چھپ گیا۔ وہ دروازے سے نکل کر تیز تیز قدم اٹھاتی اپنے ٹھکانے کی طرف چلی گئی اور میں اس عجیب و غریب اور حیرت انگیز سچائی کے بھنور میں پھنس کر رہ گیا۔ میں سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا، مگر اس کے باوجود میرا دماغ اسے قبول کرنے سے انکار کر رہا تھا۔ اس واقعے کے بعد میں ستارہ بائی سے کئی بار اس کی 65 سالہ عمر میں بھی قیامت خیز جوانی پر کئی سوال کر چکا تھا، اور آج بھی صبح میں نہ چاہتے ہوئے بھی پوچھ ہی بیٹھا کیونکہ میں یہ اس کے منہ سے سننا چاہتا تھا۔ مگر روز کی طرح وہی موت کی دھمکی۔ اس دفعہ تو اس کے غصے اور دھمکی میں اتنی شدت تھی کہ اب میں نے توبہ کر لی ہے کہ اب کبھی نہ پوچھوں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ جو ستارہ صرف کہہ رہی ہے وہ کر گزرنے میں بھی کبھی نہیں سوچتی۔ نواب صاحب، ستارہ بائی کی یہ حقیقت میں نے کسی کو نہیں بتائی کیونکہ اس صورت میں بھی میری موت لازمی ہوتی، اس لیے آج صرف آپ کے سامنے بیان کی ہے، جو کب سے ایک راز کی صورت میں میرے دل میں دفن تھی۔ لیکن اس راز کی جانچ ابھی ادھوری ہے کیونکہ ہمیں یہ نہیں معلوم کہ اس شیشے میں وہ عجیب و غریب اور خوفناک مخلوق کون تھا اور وہ ستارہ کو کہاں لے جاتا ہے، اور وہ مٹی جو اس نے اپنے سامنے رکھی تھی وہ کہاں سے آئی، اور اس پر آخر ایسا کیا پڑا گیا کہ وہ دوسری صورت اختیار کر گئی۔ تشویش کن بات سر سے گزرتی ہے کہ چاند کی 14ویں رات جسے ستارہ بائی نے عبادت کے لیے مختص کر رکھا ہے، کہ اس رات بھی اس مخصوص کمرے میں کچھ ہوتا ہے۔ وہ آنکھوں دیکھیں ان دو واقعات وہ شاید زیادہ قابل دید ہوں۔ بس یہ ادھورے سوالات اکثر میرے ذہن میں گردش کرتے رہتے ہیں، مگر اس بھیانک راز کو جاننے کی مزید سکت اب مجھ میں نہیں رہی۔ اس لیے اب میں اس انتظار میں ہوں کہ دلی شہر کا کوئی ایسا نوجوان آئے جو اس راز کا پردہ فاش کر دے کہ 14ویں رات کو وہاں کیا ہوتا ہے۔ بس نواب صاحب، میں اپنی بات مکمل کر چکا ہوں، اب آپ کی باری ہے۔ آپ کیا بتانے والے تھے؟ آپ کی باتیں میری ان باتوں سے شاید زیادہ اہم ہوں گی۔ ہاں، بجا فرمایا آپ نے۔ ہماری باتیں جب آپ کے گوش گزار ہوں گی تو ستارہ بائی کی ساری حقیقت آپ پر کھل جائے گی۔ اس سے پہلے میں آپ سے بس آخری سوال کرنا چاہتا ہوں۔ نواب نے پہلو بدل کر آخری سوال بھی جھاڑ ڈالا۔ آخری سوال؟ نواب صاحب ضرور پوچھیے، کیا سوال پوچھنا چاہتے ہیں؟ مرزا نے اطمینان سے جواب دیا۔ مرزا، ہم کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب آپ ستارہ بائی کی تمام حقیقت کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں، پھر بھی کیوں اس کی قربت حاصل کرنے کے لیے آنکھیں بند کر کے اس کی نقلی صورت اور جسم پر اپنی دولت لٹا رہے ہیں؟ آپ سب کچھ جانتے ہوئے بھی کیوں انجان بن رہے ہیں؟ کیا آپ کو کبھی اس کے مصنوعی چہرے سے خوف نہیں آیا؟ کیوں ہم مجبور ہیں؟ ہم تو خود اس عذاب سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، مگر یہ کبھی نہیں ہو سکتا نواب صاحب۔ ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ جس نے بھی اس کے کوٹھے پر قدم رکھا واپسی کی صورت موت ہوگی، اور اگر ہم دل پر پتھر رکھ کر وہاں جانا چھوڑ بھی دیں تو ہماری موت یقینی ہے۔ تو اب آپ ہی بتائیے کہ ہم خود اپنے آپ کو موت کے حوالے کر دیں، وہ بھی ایسی کہ لوگ جنازہ اٹھاتے ہوئے بھی خوف کھائیں کہ وہ ایک انسان نہیں بلکہ ایک عجیبی مخلوق کو دفن کرنے جا رہے ہیں؟ کہتے کہتے مرزا صاحب کی آواز بھر آ گئی، جیسے ان کے چہرے پر پچھتاوے کا سیلاب امڈ آیا ہو۔ ہمیں معاف کر دیجیے مرزا، ہم اس بات کو کچھ لمحے کے لیے بھول چکے تھے، مگر آپ پریشان مت ہوں، ہم کوئی ایسا راستہ ضرور نکالیں گے کہ آپ سب لوگوں کو اس عورت سے نجات مل جائے گی۔ اب ہم آپ کو اس کے بارے میں کیا کیا بتائیں؟ کافی رات ہو چکی ہے، ہمارا خیال ہے اب سونا چاہیے۔ ہم آپ کو اس کی مکمل سچائی کل بتائیں گے۔ ابھی آپ کچھ پریشان ہیں اور دن بھر کی تھکاوٹ بھی طاری ہے، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ کیوں نہ کل اپنی تمام باتیں آپ کے گوش گزار کریں، نواب نے مرزا کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ ہاں، بجا فرمایا آپ نے، ہمارا جسم واقعی تھکن سے چور چور ہے، کچھ بھی کہنا اور سننا اب ہم سے محال ہوتا جا رہا ہے، لیکن ایک یہ تجسس بھی ہے کہ آپ ہمیں ان کے متعلق کیا بتانے والے ہیں۔ خیر، کل ہم وہ جان لیں گے۔ چلیے چلتے ہیں، نیند سے آنکھیں بھی اب بوجھل ہوتی جا رہی ہیں۔ مرزا نے نواب کی بات سے اتفاق کیا۔ وہ دونوں اٹھے۔ مرزا نے نواب کو مہمان خانے میں چھوڑا اور خود اپنے کمرے کی طرف چل دیے۔
उस मखलूक की करीब से करीब तर आती कदमों की चाप सुनकर आमिर और अजमत की धड़कनें तेज होने लगी। वो हौज के बिल्कुल करीब आकर रुक गया था। उसके बालों से भरे हाथ तेजी से हौज पर बढ़ने लगे। फिर न जाने क्या सोचकर उसने अपने हाथ रोक दिए। फिर उसने हौज के अंदर झांका और दोबारा अपने हाथ हौज में डाल दिए। शायद उसे प्यास लगी थी, लेकिन पानी उसके हाथ में न आया। तब उसने शदीद गुस्से से एक नज़र हौज पर डाली, फिर अपना सर अंदर तक ले गया और मिनटों में हौज की तह से लगा पानी उसके पेट में जा पहुंचा। फिर उसने अपना सर उठाया और हथेली की पुश्त से मुंह साफ किया। ज़रूरत पूरी होने पर वापस पलटा और लंबे लंबे डग भरता हुआ वापस जाने लगा। लेकिन चलते चलते अचानक उसके कदम रुक गए। उसने पीछे मुड़कर एक नज़र देखा, फिर ज़मीन को लर्जाते हुए दोबारा आगे बढ़ गया। खुदा का शुक्र था कि उसने हमें नहीं देखा, वरना न जाने क्या होता। हशमत ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा था। दोस्तों, ये कहानी अभी जारी है। कहानी का बकिया और आखिरी हिस्सा अगली वीडियो में मुलाजा कीजिएगा। इस तवील कहानी से मुतालिक कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। वीडियो को दोस्तों के साथ जरूर लाइक और शेयर कीजिएगा। और चैनल पर आने वाले उन दोस्तों से गुजारिश है जो सुनते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मजीद अच्छी कहानियाँ आपको बर वक्त मिल सकें। शुक्रिया।